अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब चैनल को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 3वां महीना रबीउल अव्वल का 4 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से उतरना। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर ज़िंदा हैं। वो क़यामत के करीब 2 फरिश्तों के कंधों पर सहारा लगाए दमिश्क की जमा मस्जिद के मशरिकी मीनार पर उतरेंगे। लोग आपको सीढ़ी के ज़रिए नीचे उतारेंगे। फ़जर की नमाज हज़रत मेहदी रदियल्लाहु अन्हु के पीछे अदा करेंगे और सलीब को तोड़कर शिर्क की जड़ ख़त्म करके ईसाइयों की इस बातिल अक़ीदे की तरदीद करेंगे कि ईसा अलैहिस्सलाम सूली पर चढ़कर पूरी कौम के गुनाहों का कफ़ारा बन गए हैं। उसके बाद खिंजीर को क़त्ल करेंगे और मुसलमानों का लश्कर लेकर दज्जाल को क़त्ल करने के लिए निकलेंगे। उस वक्त दज्जाल बैतुल मुक़द्दस को घेराव किया होगा। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही जान बचाकर भागेगा, मगर आप उसको बैतुल मुक़द्दस के करीब बाबे लूत पर क़त्ल कर देंगे और पूरी दुनिया को अदलो इंसाफ से भर देंगे, जिसकी वजह से माल और दौलत की कसरत हो जाएगी। जुल्म और सितम का ऐसा ख़ात्मा हो जाएगा कि भेड़िया और बकरी एक घाट पर पानी पिएंगे। आप शरीयत मोहम्मदिया के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। शादी के बाद औलाद भी होगी। तकरीबन 40 साल दुनिया में ज़िंदा रहकर वफ़ात पाएंगे। इस्लामी अहकाम के मुताबिक तजहीज़ और तकफ़ीन होगी और मदीना मुनव्वरा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में दफन होंगे। 2वां क़िस्सा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। ग़ज़वे मूता में शहीदों के मुताल्लिक़ ख़बर देना। मुल्क शाम में मूता नामी एक मकाम पर जंग हो रही थी। हज़रत अनस रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में रहते हुए या के बाद दिगरी 3 सहबा रदियल्लाहु अन्हुम के मोता में शहीद होने की खबर दी, जबकि वहाँ से अभी तक कोई खबर नहीं आई थी। और फिर फरमाया, उनके बाद झंडा अल्लाह की तलवार ने उठाया और अल्लाह ने उनके हाथों मुसलमानों को दुश्मनों पर फ़तह नसीब फरमाई। सही बुखारी हदीस 4262 में। यहाँ अल्लाह की तलवार से मुराद हज़रत खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु हैं। उनको ये लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। बग़ैर किसी उज़्र के नमाज क़ज़ा करना। उज़्र को तो बग़ैर किसी वजह के नमाज क़ज़ा करने के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स 2 नमाज़ों को बग़ैर किसी वजह के एक वक्त में पढ़े, वो कबीरा गुनाहों के दरवाज़ों में से एक दरवाज़े पर पहुँच गया। मुस्तदरक 1020 इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। 4वां क़िस्सा, एक सुन्नत के बारे में। मुसीबत से नजात की दुआ। जब कोई मुसीबत या आजमाइश में पड़ जाए तो इस दुआ को
زیادہ سے زیادہ پڑھے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ: آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ تمام عیبوں سے پاک ہیں، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ سورہ انبیاء 80-7 آیات میں ہے سو دعائیں۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ ملاقات کے وقت سلام اور مصافحہ کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان ملاقات کے وقت مصافحہ کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں، یعنی مصافحہ کے وقت یغفر اللہ لنا ولکم اور مزاج پرسی کے وقت الحمدللہ کہتے ہیں تو ان کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ ابو داود 5211 برا بن عازب رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ ملاقات کے ٹائم پہ سلام کر کو اللہ کی تعریف کر کو مصافحہ کرتے اس ٹائم پہ یہ دعا پڑھے تو مغفرت ملتی گتے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ قرآن مجید کے احکام کو چھپانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے احکام کو چھپا کر دنیاوی مال اور دولت حاصل کرتے ہیں، وہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نہ ان سے کلام کرے گا اور نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا اور ان کو دردناک عذاب ہوگا۔ سورہ بقرہ 170-4 آیات میں ہے سو۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ جنت میں بیوہ عورت کا شوہر۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، اگر دنیا میں کسی عورت کے 2 شوہر ہوں، پھر اس عورت کا اور اس کے دونوں شوہروں کا انتقال ہو جائے، اس کے بعد وہ عورت اور اس کے دونوں شوہر جنت میں داخل ہو جائیں تو یہ عورت دونوں میں سے کس کے لیے ہوگی؟ پہلے شوہر کے لیے ہوگی یا دوسرے شوہر کے لیے؟ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کو اختیار ہے کہ دنیا میں جو اس کے ساتھ اچھے اخلاق والا ہوگا وہ جنت میں اس کا شوہر ہوگا۔ اے ام حبیبہ، اچھے اخلاق والے دنیا اور آخرت کے بھلائی لے اڑے۔ معجم کبیر 411 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ دوزخ کی گہرائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پتھر کو جہنم کے کنارے سے پھینکا گیا، وہ 70 سال تک اس میں گرتا رہا مگر اس کی گہرائی تک نہیں پہنچ سکا۔ صحیح مسلم حدیث 7625 عتبہ بن غزوان رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ دعائے جبرائیل۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس دعا کو پڑھ کر دم کیا، بسم اللہ یبریکا ومن کلی دائن یشفیکا ومن شر حاسد اذا حسد وشر کلی ذی عین۔ صحیح مسلم حدیث میں 5828 میں ہے سو یہ دعائے جبرائیل کر کو۔ اس کا ترجمہ، اللہ تعالیٰ کے نام سے جھاڑتا ہوں وہ تم کو اچھا کر دے اور ہر ایک بیماری سے شفا دے اور حسد کرنے والے کے حسد سے اور بری نظر والے کی برائی سے آپ کو بچائے۔ آخری 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ لوگوں کے مقام کا خیال کرو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ لوگوں کے ساتھ ان کے مراتب کا لحاظ کر کے برتاؤ کیا کرو۔
مراتب کا تو ان کے درجہ دیکھو، ان کا مقام، ان کا لیول دیکھو، عزت بڑے ہے تو بچے ہے تو اس کے حساب سے برتاؤ کیا کرو بولی۔ ابو داؤد 4842 کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 4 ربیع الاول کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 5 ربیع الاول کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔